बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फैजान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज जुमेरात 24 अप्रैल है और हम बात कर रहे हैं रूस और यूक्रेन जंग। अब आप ये सोच रहे होंगे कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान में किस तरह के हालात हैं, भारत और पाकिस्तान के दरमियान किस तरह की टेंशन्स हैं, किस जानिब ये टेंशन्स जाती हुई नज़र आ रही हैं। लास्ट 2 वीडियोस के अंदर हमने इसी मामले पर बात की। तो इस वक्त के अंदर हम रशिया और यूक्रेन तनाज़ा क्यों लेकर बैठ गए हैं, तो दर्जनों कमेंट्स मुझे रिसीव हुए गुज़िश्ता वीडियोस के कमेंट्स बॉक्स में। हम 3 साल से ज़ायद इस तनाज़े पर बात कर रहे हैं। एक तो ये रीज़न है, और दूसरी रीज़न मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि इन 2 रोज़ के दौरान बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट सामने आई हैं रशिया और यूक्रेन के तनाज़े के अंदर। यूरोप जो है वो तीसरी आलमी जंग दहाने पर पहुंच गया है, बल्कि यूं कहना बेहतर होगा कि यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने यूरोप को तीसरी आलमी जंग दहाने ला खड़ा किया है। वो किस तरह से, वो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा, और वहीं से स्टार्ट करेंगे जहां पर हमने लास्ट वीडियो के अंदर ख़त्म किया था। मैंने आपको बताया था कि पेरिस के अंदर जो अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है मार्को रूबियो और अमेरिका के नुमाइंदा खसूसी बराए मशरिक वुस्ता स्टीव विटकॉफ जो हैं वो पेरिस पहुंचे। फ्रांस के सदर इमैनुअल मैक्रोन ने इनको रिसीव किया, फिर बंद कमरे के अंदर इनकी मीटिंग हुई। यहाँ पर अमेरिका के ऑफिशियल्स थे, जाहिर है कि फ्रांस के ऑफिशियल्स थे, बरतानिया के, यूक्रेन के और जर्मनी के ऑफिशियल्स यहाँ पर मौजूद थे। और इस बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग के अंदर अमेरिका ने फाइनली जो डोनाल्ड ट्रंप का जादुई पीस प्रपोजल है वो सामने रख दिया कि ये लो जी पीस प्रपोजल, ये अमन मंसूबा डोनाल्ड ट्रंप का फाइनली हम आपको थमा रहे हैं। और इस धमकी के साथ ये मंसूबा इन्होंने यूक्रेन के ऑफिशियल्स को थमाया कि जी इसके एक भी नुक्ते पर अगर एक भी एतराज आपकी जानिब से उठाया गया तो अमेरिका जंगबंदी की कोशिशों से निकल जाएगा। आपको याद होगा कि ना सिर्फ मार्को रूबियो बल्कि डोनाल्ड ट्रंप ने भी सहाफ़ी के सवाल पर जवाब दिया था कि मार्को रूबियो बिल्कुल दुरुस्त कह रहा है, अगर रशिया या फिर यूक्रेन ने हमारे अमन मंसूबे के एक भी नुक्ते पर एक भी एतराज उठाया तो हम जंगबंदी की कोशिशों से निकल जाएंगे। अच्छा, सबसे पहले तो मैं आपको ये अमन मंसूबा जो कि सामने आ चुका है, ये आपको नजर आ रहा होगा स्क्रीन के ऊपर, उर्दू में है। अगर कोई पॉइंट मेरे से मिस हो जाए तो आप ये खुद भी पढ़ सकते हैं कि ये 7 नुकाती अमन मंसूबा है जो कि अमेरिका की जानिब से पेश किया गया। मैं तेजी चलूंगा। जंगबंदी, पहला नुकता जो है वो है जंगबंदी, कि जंग बंद हो जाएगी दोनों ममालिक के दरमियान, जो हो तो नहीं रही। बहरहाल अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जो है वो ये कागजी मंसूबे के अंदर लिख दिया कि पहले तो जंग बंद करवाएंगे हम, फिर यूक्रेन जो है वो नेटो के ख्वाब देखना छोड़ देगा, और यूरोपियन यूनियन में यूक्रेन को, बहरहाल यूरोपियन कंट्रीज से इन्होंने कहा कि अगर तुम्हें इतना ही अच्छा लगता है तो नेटो को छोड़ो, यूरोपियन यूनियन के अंदर यूक्रेन को ले लो। फिर एक नुकता इसमें यह है कि रशिया के ऊपर से जो सैंक्शंस हैं वो हटा दी जाएंगी। फिर जो यूरोप की सिक्योरिटी गारंटीज हैं वो यूरोप यूक्रेन को सिक्योरिटी गारंटीज प्रोवाइड कर सकता है, यूक्रेन की रिकंस्ट्रक्शन, और सबसे इंपॉर्टेंट नुकता कि यूक्रेन जो है वो क्राइमिया समेत जो 4 इलाके रशिया के अंडर कंट्रोल हैं, वो पूरे तो नहीं, बहरहाल ज्यादातर जो इलाके हैं, स्पेशली जो क्राइमिया है, उसको यूक्रेन ने भी और यूरोप ने भी और अमेरिका ने भी इसको तस्लीम करना है कि हाँ जी हम तस्लीम करते हैं कि क्राइमिया रशिया का हिस्सा है। तो ये 7 नुकाती अमेरिका का पीस प्रपोजल है, जिसके हवाले से डोनाल्ड ट्रंप, आपको याद है कि जब इलेक्शन कैंपेन चल रही थी तो इसने कहा था कि मेरे पास एक ऐसा फॉर्मूला है कि मैं 24 घंटों में इस जंग को बंद कर सकता हूं। तो ये फॉर्मूला पेश करने के बाद इन्होंने धमकियां शमकियां लगाई और फिर ये इंतजार करने लग गए कि किस तरह का रद्द-ए-अमल सामने आएगा यूक्रेन का और रशिया का। रशिया की जानिब से तो कोई इस तरह से पब्लिकली रद्द-ए-अमल का इजहार नहीं किया गया इस 7 नुकाती पीस फॉर्मूले पर, लेकिन यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, उन्होंने पब्लिकली रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए ये कहा कि सवाल ही पैदा नहीं होता कि मैं क्राइमिया को या फिर उन 4 इलाकों को तस्लीम कर लूं, रशिया का हिस्सा मान लूं, जो 4 इलाके या फिर क्राइमिया रशिया ने जिन पर कब्जा किया था। तो ये हमारे आइन, हमारे कानून और मेरे अहद के खिलाफ जाएगी ये बात कि मैं ये क्राइमिया को तस्लीम कर लूं, मैं तस्लीम नहीं करूंगा। और ये बात कहां पर खड़े होकर कर रहे थे यूक्रेन के सदर? ये बात कर रहे थे प्रेस ब्रीफिंग के दौरान, कैमरे लगे हुए थे, इंटरनेशनल मीडिया कवर कर रहा था, जब सहाफ़ी के सवाल पर यूक्रेन के सदर ने बड़े एग्रेसिवली, आपको मालूम है कि टेम्पर जो है वो यूक्रेन के सदर का टेम्परामेंट जो है वो शॉर्ट है, जो कि व्हाइट हाउस में इसका मुजाहरा हमने देखा। तो यूक्रेन के सदर ने कहा कि सवाल ही पैदा नहीं होता, यानी कि बड़ा नखरों के साथ यूक्रेन के सदर ने बड़ी नफरत से जवाब दिया कि नहीं, ये क्या पीस फॉर्मूला है यार, सवाल ही पैदा नहीं होता कि हम इस तरह से रशिया का इलाका तस्लीम कर लें, क्राइमिया को।
अच्छा, ये जो यूक्रेन के सदर की स्टेटमेंट थी, जाहिर है कि इसने सुर्खियां ग्रैब कर ली, बड़े बड़े जरीदों की सुर्खियां ग्रैब कर ली कि यूक्रेन के सदर ने रद्दी की टोकरी में फेंक दिया अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप का वो पीस फार्मूला जिसको लेकर अमेरिका के सदर बड़े बड़े दावे कर रहे थे। अब डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो तप गए। डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रूथ सोशल के ऊपर ये पैगाम मैं आपको दिखा रहा हूँ, लंबा चौड़ा सा एक पूरे का पूरा मजमून इसने लिख मारा और इसमें ये कहा इसने कि मैंने वॉल स्ट्रीट जर्नल के ऊपर एक मोटी तगड़ी सी हेडलाइन देखी है जिसमें ये लिखा हुआ है कि जी यूक्रेन के सदर ने क्राइमिया को तस्लीम ना करने का फैसला कर लिया। डोनाल्ड ट्रंप का जो पीस फार्मूला है वो यूक्रेन के सदर ने फेंक कर मारा। तो डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा कि ये कोई तरीका नहीं होता, ये कोई एटीट्यूड नहीं होता। शुरू हो गया जिस तरह से व्हाइट हाउस के अंदर स्टार्ट हो गया था। डोनाल्ड ट्रंप ने ये लिखा कि तुम्हें बहुत शौक है लड़ने का, क्या तब तक लड़ते रहोगे जब तक रशिया पूरे के पूरे यूक्रेन पर कब्जा ना कर ले। मैं इस जंग को बंद करने की कोशिश कर रहा हूं, तुम आकर पब्लिक के सामने बैठकर इस तरह की बातें कर देते हो और तुम मेरी कोशिशों को कि मैं लोगों को मरने से बचाना चाहता हूं, तुम मेरी कोशिशों पर पानी फेर देते हो। डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत सारी बातें आगे लिखी और फिर इस उम्मीद का इजहार किया कि यूक्रेन के सदर अपना ये एटीट्यूड जो है वो चेंज करेंगे और बातचीत की टेबल पर आकर बैठ जाएंगे। कैरोलाइन ने, जो व्हाइट हाउस की तर्जमान है, उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के इस गुस्से पर जब सहाफियों ने सवाल किया तो कैरोलाइन ने क्या जवाब दिया, ये सुनिए, उसके बाद बात करते हैं। Make a good deal. Both sides have to walk away a little bit unhappy. And unfortunately, President Zelensky has been trying to litigate this peace negotiation in the press. And that's unacceptable to the president. These should be closed-door negotiations. The president's national security team, his advisors, have exuded significant time, energy, and effort to try to bring this war to an end. The American taxpayer has funded billions of dollars in this effort. And enough is enough. The president's frustrated. His patience is running very thin. He wants to do what's right for the world. He wants to see peace. He wants to see the killing stop. गुफ्तगू आपने सुनी व्हाइट हाउस की तर्जमान कैरोलाइन की, जिन्होंने सहाफी के सवाल पर जवाब दिया कि जी डोनाल्ड ट्रंप बड़े फ्रस्ट्रेट हो गए हैं, स्पेशली यूक्रेन के सदर वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की के एटीट्यूड को लेकर। अच्छा, इन्हें एक बात बड़ी बुरी लगी जो कैरोलाइन ने भी कहा कि जी बंद कमरे में आके कान में बता देते हमें कि ये एतराज है। इस तरह से पब्लिकली कैमरों के सामने खड़े होकर आपने तो बेइज्जती कर दी डोनाल्ड ट्रंप की, जिस पीस फार्मूले को लेकर वो इतने बड़े बड़े दावे कर रहा था कि 24 घंटों में, 48 घंटों में, फिर धमकियां भी लगाई इन्होंने कि अगर तुमने एक भी नुक्ता मंजूर ना किया तो हम यूं निकल जाएंगे, यूं छोड़ देंगे। उसके बावजूद कैरोलाइन ने कहा कि यूक्रेन के सदर की जानिब से कैमरों के ऊपर खड़े होकर इस तरह की बातें करना ये एक प्रेसिडेंट को जेब नहीं देता, जबकि अमेरिका का सदर बड़ी नेक नियति के साथ ये यूक्रेन जंग को बंद करने की कोशिशें कर रहा है। यही अमेरिका के सदर बड़ी नेक नियति के साथ ये इसराइल के वज़ीर आज़म को बम शम प्रोवाइड करता है और यहाँ पर ये बड़ी नेक नियति के साथ जंग बंद करने की कोशिश करता है। बहरहाल इस ऑफर को यूक्रेन के सदर ने, मैंने आपको बताया कि ठुकरा दिया। फिर यूक्रेन के सदर ने ये जो भी फ्रस्ट्रेशन है या ये जो भी गुस्सा है, इस पर भी यूक्रेन के सदर ने रिप्लाई किया और यूक्रेन के सदर ने स्टेट डिपार्टमेंट की एक स्टेटमेंट चिपका दी अपने ट्वीट के साथ। और उस स्टेट डिपार्टमेंट की स्टेटमेंट के अंदर मैं आपको बता दूं कि क्या है। माइक पोम्पियो हुआ करते थे अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, और ये अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट ने ये कहा था कि जी हम क्राइमिया को तब तक तस्लीम नहीं करेंगे जब तक रशिया जो है वो ये वापस नहीं करता यूक्रेन को। क्राइमिया को तस्लीम करने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो अमेरिका की अपनी पॉलिसी के खिलाफ यूक्रेन के सदर ने ये पॉइंट आउट करने की कोशिश की कि अमेरिका की अपनी पॉलिसी थी, तो मैंने भी अपने कानून का, अपने आइन का हिस्सा बना लिया, अपनी स्टेटमेंट्स का हिस्सा बना लिया और अपने अवाम से मैंने वादा कर लिया। तो यूक्रेन के सदर ने कहा कि इसलिए मैं क्राइमिया को तस्लीम नहीं कर रहा। यानी कि वही जो व्हाइट हाउस के अंदर हमने देखा कि ये खामोश नहीं हुआ, डोनाल्ड ट्रंप ने गुस्सा भी कर लिया, ट्रूथ सोशल के ऊपर पैगाम भी लिख दिया, ये भी कह दिया कि मैं फ्रस्ट्रेट हो गया हूँ, लेकिन ये बात नहीं आया और इसने डोनाल्ड ट्रंप को फिर से जवाब दे दिया, जो जवाब अपनी जगह ऑथेंटिक है। लेकिन इसको ये बात सोचने की जरूरत है कि अब पॉलिसी चेंज हो गई है, ना सिर्फ यूक्रेन को लेकर बल्कि पूरी दुनिया को लेकर। डोनाल्ड ट्रंप जिस तरह की हरकतें कर रहा है तो उसके साथ ये जिद लगाना समझदारी नहीं है। और ये देख लें कि क्या हुआ कि डोनाल्ड ट्रंप ने अभी ये ट्रूथ सोशल के ऊपर पैगाम लिखा था कि क्या तुम तब तक इस जंग को लड़ते रहोगे जब तक रशिया पूरे के पूरे यूक्रेन पर कब्जा नहीं कर लेता। तो रशिया ने इस लड़ाई झगड़े, इस बहस के चंद घंटों के बाद
جو یوکرین کے صدر اور امریکہ کے صدر کے درمیان ہوئی، تو اس کے چند گھنٹوں کے بعد کیو جو ہے یوکرین کا دارالحکومت یہ بڑے بڑے دھماکوں سے لرز گیا۔ میں آپ کو بتا دوں کہ 70-80 کے قریب میزائل حملے تھے اور 100 سے زیادہ یوکرین کی ڈیفنس منسٹری کے مطابق ڈرون حملے بھی تھے۔ ٹوٹل 210 بتایا جا رہا ہے یوکرین کی ڈیفنس منسٹری کی جانب سے کہ رشیا کی جانب سے دارالحکومت کیو سمیت ڈیفرنٹ ریجنز کو ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ کیو کے اندر 9 ہلاکتیں، یوکرین کے صدر نے ہی اپنے پیغام کے اندر لکھا کہ 9 ہلاکتیں رپورٹ ہوئی ہیں اور ایسے مناظر ہیں، سویلین انفراسٹرکچر ہے، کچھ خواتین کی میں نے ویڈیوز دیکھی، میں آپ کو دکھا نہیں سکتا کہ ملبے میں سے انہیں نکالا جا رہا تھا، کچھ خواتین زندہ بچ گئیں، 9 لوگ جو ہیں وہ ہلاک ہو گئے ہیں رشیا کے ان حملوں کے نتیجے میں۔ تو رشیا نے فوری طور پر یوکرین کے صدر کو، جنہوں نے پیس فارمولے کو مسترد کیا، حالانکہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو میں نے آپ کو 7 نکات دکھائے تو اس میں رشیا کو بھی ان میں سے کچھ نکات پر اعتراض ہے، لیکن ایک ڈپلومیسی ہوتی ہے، ایک سفارتکاری ہوتی ہے، ایک سفارتی زبان ہوتی ہے، جو کہ ظاہر ہے کہ اس کا بیک گراؤنڈ تو پولیٹیشین کا نہیں ہے۔ اگر رشیا کے صدر جو ہیں وہ اٹھ کر کھڑے ہو جاتے کہ نہیں جی اس میں یہ جو نکتہ ہے، جو یورپ کے پیس کیپرز یہاں پر ہوں گے مجھے اس پر بھی اعتراض ہے، اور اس میں یہ جو نکتہ ہے کہ جنگ بندی کیسے ہوگی مجھے اس پر بھی اعتراض ہے، وغیرہ وغیرہ، اگر روس کے صدر اس طرح کی باتیں کرنے لگ جاتے ہیں، انہوں نے نہیں کی۔ انہوں نے کہا جی ہم امریکہ کی کوششوں کی قدر کرتے ہیں اور بات چیت کی ٹیبل پر بیٹھ کر جو بھی گیپس ہیں ان کو بھی فل کیا جا سکتا ہے۔ اس طرح کا رد عمل روس کے صدر کی جانب سے سامنے آیا تھا، لیکن اس کے برعکس یوکرین کے صدر نے جذباتی قسم کا بیان جاری کر دیا، پھر ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹویٹ کر دی اور پھر رشیا نے حملہ کر دیا کہ آ جاؤ لڑ لو ہمارے ساتھ۔ تو اب یوکرین کے صدر کے پاس کیا آپشن ہے؟ میں آپ کو بتا دوں کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ جو حملہ رپورٹ ہوا یوکرین کے اوپر رشیا کا حملہ، تو اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ہے وہ پھر سے ٹروتھ سوشل کے اوپر ایک پیغام لکھا اور یہ کہا کہ جی ولادیمیر پلیز سٹاپ، ولادیمیر پلیز رک جاؤ۔ اچھا، اس نے خود کہا تھا اپنے پچھلے پیغام کے اندر جب یہ یوکرین کے صدر کو دھو رہا تھا تو اس نے ان ادر ورڈز پوٹن کو میسج دے دیا تھا کہ چل بھائی شروع ہو جا، اور پوٹن جو ہے وہ شروع ہو گیا اور یوکرین کے دارالحکومت سمیت کس طرح کے حملے یوکرین کے ڈیفرنٹ ریجنز کے اوپر رشیا کی جانب سے کیے گئے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ولادیمیر سٹاپ، رک جاؤ، اور یہ غلط ہے، یہ صحیح وقت نہیں ہے کہ تمہاری جانب سے اس طرح کے حملے کیے جائیں۔ اچھا، یوکرین کے صدر کو پریشرائز کرنا مقصد ہے اگین کہ یوکرین کے صدر جو ہیں وہ معافی مانگیں اپنے بیانات پر اور بات چیت کی ٹیبل پر آ کر یہ جو 7 نکاتی پیس فارمولہ ہے اس پر کہہ دیں کہ ہاں جی ٹھیک ہے مجھے منظور ہے، لیکن نہ ہی یوکرین اور جو یورپین اتحادی ہیں یوکرین کو، وہ یوکرین کو ہلہ شیری ایکچولی یہ جو فرانس کا صدر ہے یا پھر جو برطانیہ کے کیئر سٹارمر ہیں یہ ہلہ شیری دے رہے ہیں کہ ہاں ہاں مسترد کر دے، ہم تیرے ساتھ ہیں، ہمارے پاس جوہری ہتھیار ہیں، ہم یوں کر دیں گے، یہ کر دیں گے، لیکن یہ اب کہیں نظر نہیں آ رہے۔ یہ سٹیٹمنٹس کی حد تک ہیں، یہ بیانات کی، جیسے OIC کی مثال ہمارے سامنے ہے مشرق وسطیٰ والے تنازع میں کہ وہ اعلامیہ جاری کر دیتے ہیں، تو یہ یہاں پر سٹیٹمنٹ جاری کر دیتے ہیں اور اس کا جہاز بنا کر رشیا پر چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ جو فرانس کے صدر ہیں یا پھر برطانیہ کے کیئر سٹارمر ہیں، اچھا ان کا موڈ بھی ہے، تیاریاں بھی کر رہے ہیں، ایک تو رشیا سے لڑ نہیں سکتے، ان کے سٹاکس خالی ہو چکے ہیں، اور دوسرا جو رشیا کے ڈیفنس منسٹر ہیں ان کا بیان دیکھ لیں، انہوں نے کہا کہ تیسری عالمی جنگ چھڑ جائے گی اگر ذرا بھی ایڈونچر کرنے کی کوشش کی یورپ نے، تو پھر ہمیں اپنے نیوکلیئر ہتھیار استعمال کرنے پڑیں گے۔ جو ڈاکٹرائن ہے جو کہ ولادیمیر پوٹن نے چینج کر دی تھی کہ نیوکلیئر ہتھیار رشیا کس کس صورت میں استعمال کر سکتا ہے، تو اس میں سے ایک صورت یہ بھی ہے چینجنگ کرنے کے بعد کہ اگر روس کو فیل ہوا کہ رشیا کے لیے کوئی تھریٹ بن رہا ہے، جیسے یورپ بننے کی تیاری کر رہا ہے، تو رشیا جو ہے وہ اپنے جوہری ہتھیار چلا دے گا۔ اب یہ دھمکی کافی ہے اس یورپ کے لیے جو یوکرین کے صدر کو ہلہ شیریاں دے رہے تھے، اب وہ بھیگی بلی بن کر کہیں کونے کے اندر چھپے بیٹھے ہیں، جو فرانس کے صدر ہیں یا پھر برطانیہ کے پرائم منسٹر ہیں۔ اچھا، یوکرین کے صدر کے پاس اب کیا آپشن ہے؟ یوکرین کے صدر، یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں ویڈیو، اور یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ نے ہنسنا نہیں ہے، کیونکہ یوکرین کے صدر ساؤتھ افریقہ پہنچے اپنی اہلیہ کے ساتھ۔ ساؤتھ افریقہ میں آپ کو یاد کروا دوں کہ رشیا کا بہت اچھا ایلائی ہے، برکس کا ممبر ہے۔ ساؤتھ افریقہ وہ کنٹری ہے، ان کنٹریز میں سے ایک ہے جو اپنا پیس فارمولہ لے کر یوکرین کے دارالحکومت پہنچے تھے، اور یوکرین کے صدر نے یہ کہہ کر ان کا پیس فارمولہ مسترد کر دیا تھا کہ نہیں جی آپ تو برکس کے ممبر ہیں، آپ تو رشیا کے ساتھ بہت کلوز ہیں، تو آپ کا پیس فارمولہ ہمیں منظور نہیں ہے۔
اب یہی یوکرین کا صدر نہ اس کے ساتھ امریکہ رہا نہ اس کے ساتھ یورپ رہا، تو اب یہ ساؤتھ افریقہ پہنچ گیا، اور یہاں پر جو رامافوسا ہیں جو ساؤتھ افریقہ کے سربراہ ہیں، انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ یوکرین کا صدر امن کے لیے تیار ہے اور ہماری یوکرین کے صدر سے بات ہوئی ہے وغیرہ وغیرہ، یعنی کہ اب بھی رامافوسا نے اس کے ساتھ ملاقات بھی کی ہے، اس کا بہت اچھا استقبال بھی کیا، اور اس کی اہلیہ کا اور جنگ بندی کی کوششوں میں جو ساؤتھ افریقہ ہے وہ اب بھی آنے کے لیے تیار ہے، اور روس کے صدر کو بات چیت کے ٹیبل پر بٹھانے کے لیے، کردار ادا کرنے کے لیے رامافوسا تیار ہیں، لیکن ساؤتھ افریقہ تیار نہیں ہے۔ ساؤتھ افریقہ کے اندر بہت زیادہ مظاہرے ہوئے جب یوکرین کا صدر یہاں پر آیا ہوا تھا، تو ساؤتھ افریقہ کے عوام نے کس طرح سے احتجاج ریکارڈ کروایا، یہ سنیں اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ Zelensky have been engaged in the tourists, have been assisting the tourists to kill people in Niger, in Mali. So we're saying, President Ramaphosa, please let Zelensky go. We don't want Zelensky in the Republic of South Africa. Look, Zelensky's term have been ended. We don't recognize Zelensky as the president of Ukraine, because remember, the term of Zelensky had ended last year. So Zelensky is not the legitimate president of Ukraine. گفتگو آپ نے سنی ساؤتھ افریقہ کے نوجوان کی، جس نے اپنے صدر رامافوسا کو مخاطب کرتے ہوئے یہ کہا کہ جناب صدر برائے مہربانی یوکرین کے صدر کو ہمارے ملک سے نکال دیں، یہ دہشت گرد ہے، یہ پپٹ ہے امریکہ کا۔ مالی اور نیجیر کے اندر افریکنز کے خلاف کارروائیوں میں اس کا بھی ہاتھ رہا، یوکرین کا بھی ہاتھ رہا، کیونکہ یہ فرانس وغیرہ کا ایلائی ہے، امریکہ کا ایلائی ہے، اور یہ فرانس، امریکہ، برطانیہ وغیرہ یہ کس طرح سے افریقن کنٹریز کے اندر لوٹ مار کرتے رہے، ان کی تاریخ رہی، کیونکہ زیادہ تر افریقن کنٹریز جو ہیں وہ ان کی کالونیز تھے، جو اب ایک ایک کر کے جو مالی، نیجیر وغیرہ ہیں، برکینا فاسو وغیرہ ہیں، یہ ایک ایک کر کے آزادی حاصل کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور ان کو یہ جو ڈکٹیٹرز ہیں فرانس، برطانیہ اور امریکہ جیسے، ان کو نکال باہر کر رہے ہیں اپنے ملک سے۔ تو یہی مطالبہ کیا گیا افریکنز کی جانب سے کہ اس کو بھی نکال باہر کریں، جو ان کا پپٹ ہے، جو ان کا ایلائی ہے، جنہوں نے ہمیں غلام بنا رکھا تھا، دہائیوں بلکہ سینچریز تک غلام بنا رکھا تھا۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ یوکرین کے صدر یہ دورہ جو ہے وہ مختصر کر کے، ساؤتھ افریقہ کا دورہ مختصر کر کے یوکرین کے صدر یہاں سے نکل بھی گئے، لیکن یہ مظاہرے وجہ نہیں تھے، بلکہ یہ حملے وجہ تھے۔ جو رشیا کے حملے رپورٹ ہوئے، یہ تب رپورٹ ہوئے جب یوکرین کے صدر ساؤتھ افریقہ کے اندر موجود تھے، اور بھاگے بھاگے یوکرین کے صدر جو ہیں وہ اپنے ملک پہنچ چکے ہیں، اب حالات کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن میں نے آپ کو بتا دیا کہ امریکہ کا دروازہ، یورپ کا دروازہ بھی بند ہو چکا ہے، رشیا کے حملے رپورٹ ہو رہے ہیں، ساؤتھ افریقہ مدد کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک اور چانس دیا ہے یوکرین کے صدر کو، اور اس امید کا اظہار کیا ہے کہ یوکرین کے صدر جو ہے وہ معافی شافی مانگ کر یا پھر اپنا ایٹیچیوڈ چینج کر کے یوکرین کا صدر بات چیت کے ٹیبل پر بیٹھ جائے گا، ورنہ ڈیمو تو ٹرمپ نے بھی دکھا دیا یوکرین کے صدر کو، اور پوٹن نے بھی دکھا دیا کہ اگر اسی طرح سے یوکرین کا صدر جو ہے وہ نخرے ٹخرے کرتا رہا تو ڈونلڈ ٹرمپ نے پھر سے کہا کہ اس کے پاس کارڈز نہیں ہیں جو یہ پلے کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو اس کے پاس کوئی کارڈز نہیں ہے، تو اسے بات چیت کے ٹیبل پر بیٹھ جانا چاہیے۔ تو کیا اس مرتبہ یہ جو دھمکی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی یہ کام کرے گی؟ یوکرین کا صدر یہ 7 نکاتی پیس فارمولا اس پر بات چیت کے ٹیبل پر بیٹھ جائے گا، یا پھر یورپین کنٹریز کی مدد کا انتظار یوکرین کے صدر کی جانب سے کیا جاتا رہے گا؟ اور کیا یورپین کنٹریز کی مدد، رشیا کی وہ جو وارننگ ہے نیوکلیئر ہتھیاروں والی، اس کے باوجود کیا یورپین کنٹریز مدد کریں گے یوکرین کی، یا پھر یہ بیان بازی کی حد تک ہی محدود رہے گی؟ کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو میں پاکستان اور بھارت کے درمیان جو ٹینشنز ہیں ان پر بات کریں گے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔